Assalamu alaikum Pakistan. Welcome back to your channel Insurance X. My name is Nabil Akhtar and I am an InsurTech enthusiast. I enjoy helping people in understanding and solving the problems of insurance and make the whole process of buying insurance products easy for them. Insurance X is on the mission, and that is to accelerate insurance penetration and awareness in the country. उम्मीद है आप और आपके प्यारे सब खैरियत से होंगे। हम अब तक इंश्योरेंस एक्स चैनल के जरिए इंश्योरेंस से रिलेटेड काफी अहम इंफॉर्मेशन पे बात कर चुके हैं। खास तौर पे हमने जाना इंश्योरेंस हमारी मुमकिन माली नुकसानात को कम करने के लिए एक अहम जरिया या तरीका होता है, जबकि हमें अमीर बनाने के लिए नहीं। बेसिकली इंश्योरेंस इज अ प्रोटेक्शन टूल जो गैर मुतवक्का नुकसानात के वाकयात में आपकी मदद करता है। इंश्योरेंस एक्स के जरिए हमने लाइफ एंड नॉन लाइफ इंश्योरेंस की बेसिक चीजों पे भी इंफॉर्मेशन हासिल की। आज इंश्योरेंस एक्स की इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ बेसिक इंश्योरेंस टर्म्स के बारे में, जिनका सामना आप इंश्योरेंस खरीदने और खरीदने के फेज के बाद कर सकते हैं। नंबर 1, इट इज एजेंट। कोई ऐसा शख्स जो एक इंश्योरेंस कंपनी की नुमाइंदगी करता है और उसकी इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स को प्रमोट या फरोख्त करता है। बाज़ सूरतों में एक लाइफ इंश्योरेंस एजेंट कई मुख्तलिफ इंश्योरेंस कंपनीज की नुमाइंदगी भी कर सकता है। नंबर 2, कॉर्पोरेट इंश्योरेंस एजेंट। सेम डेफिनेशन जैसे हमने एजेंट की डेफिनेशन में डिस्कस किया, मगर इसमें कोई इंडिविजुअल नहीं बल्कि कोई कॉर्पोरेट इंश्योरेंस एजेंट का रोल अदा कर रही होती हैं, लाइक बैंक्स या कंपैरिजन वेबसाइट्स या टेलकोस, मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटर्स एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। नंबर 3, क्लेम्स। ऑफिशियल नोटिस जो आप अपनी इंश्योरेंस कंपनी को फराहम करते हैं, इसमें आप रिक्वेस्ट करते हैं पेमेंट अगेंस्ट अ लॉस और इवेंट या कोई भी चीज जो आपको इंश्योरेंस पॉलिसी में कवर होती है। क्लेम इन्वेस्टिगेशन। क्लेम की अदायगी करने का फैसला करने के लिए जरूरी मालूमात इकट्ठा या हासिल करने के लिए इंश्योरेंस कंपनी की जानिब से किए जाने वाले अमल को क्लेम इन्वेस्टिगेशन कहा जाता है। नंबर 5, कवरेज। तहफ्फुज़ की रकम जो आपने हासिल की या खरीदी हो, द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ मनी जो इंश्योरेंस कंपनी आपको क्लेम की सूरत में अदा करेगी आपकी पॉलिसी के तहत किसी नुकसान या इवेंट की सूरत में। नंबर 6, एक्सक्लूजन्स। वो चीजें जो आपकी पॉलिसी में शामिल नहीं हैं, अपनी पॉलिसी को गौर से पढ़िए और यकीनी बनाएं कि आप समझते हैं कि आपकी पॉलिसी में क्या कवर्ड है और क्या नहीं। इंश्योर्ड। इंश्योरेंस पॉलिसी के जरिए महफूज फर्द या अफराद। इंश्योरर। इंश्योरेंस कंपनी जो पॉलिसी जारी करती है। नंबर 9, इट इज पॉलिसी। इंश्योर्ड और इंश्योरर के दरमियान कानूनी मुआहदा। पॉलिसी बयान करती है व्हाट रिस्क्स या कौन से खतरात पॉलिसी में कवर्ड हैं, किन हालात में इंश्योरर इंश्योर्ड को क्लेम की अदायगी करेगा, कितनी रकम होगी एंड अदर टाइप ऑफ बेनिफिट्स जो इंश्योर्ड को हासिल होंगे क्लेम की सूरत में एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। नंबर 10, इट इज प्रीमियम। वो रकम जो आप इंश्योरेंस खरीदने के लिए अदा करते हैं और उसके बाद इंश्योरेंस को रिन्यू या कंटिन्यू करने की मद में पे करते हैं। नंबर 11, लैप्स्ड पॉलिसी। अगर इंश्योर्ड वाजिबुल अदा प्रीमियम अदा ना कर सके और ग्रेस पीरियड रियायती मुद्दत जिसे कहते हैं वो भी खत्म हो जाए तो पॉलिसी कलअदम यानी लैप्स हो जाती है। कलमशुदा पॉलिसी या लैप्स पॉलिसी के तहत इंश्योरर के खिलाफ किसी किस्म का कोई भी क्लेम कबूल नहीं होता। 12, इट इज रीइंस्टेटमेंट या रिवाइवल ऑफ द लैप्स्ड पॉलिसी। इंश्योरर लैप्स पॉलिसी की तजदीद, रीइंस्टेटमेंट या रिवाइवल के लिए कंसीडरेशन कर सकती है, बशर्ते ये कि इंश्योर्ड ये साबित करे वो अपनी सेहत के लिहाज से पॉलिसी की बहाली के अहल है। इस मकसद के लिए इंश्योर्ड से डिक्लेरेशन ऑफ गुड हेल्थ या मुकम्मल तिब्बी रिपोर्ट तलब कर सकती है।
نمبر 13 اٹ از رائڈر. انشورڈ اپنی بنیادی پالیسی میں جو خطرات شامل نہیں ہیں ان کی پروٹیکشن کے لیے اپنی پالیسی میں رائڈرز بھی ایڈ کروا سکتے ہیں. پالیسی خریدتے ہوئے وقت آپ انشورر سے معلوم کریں کہ آپ کی پالیسی میں کیا کورڈ ہے اور کیا نہیں، اور کن خطرات کے لیے آپ کو اضافی کوریج کی ضرورت ہو سکتی ہے. اضافی کوریج کو رائڈر کہتے ہیں. نمبر 14 اٹ از بینیفیشری اور بینیفیشریز. لائف انشورنس پالیسی کے بینیفٹ حاصل کرنے والا شخص یا افراد، مثال کے طور پہ آپ اپنے لوڈ ونس، فیملی ممبرز لائک شریک حیات یا بچوں کا نام اپنی لائف انشورنس پالیسی سے مستفید ہونے کے طور پر رکھنا چاہتے ہیں، انہیں بینیفیشری کہا جاتا ہے. نمبر 15 بینیفٹ، وہ رقم جو انشورڈ کو ادا کرتا ہے کلیم ایکسپٹ ہونے کی صورت میں. نمبر 16 اٹ از کیش ویلیو. نقد رقم جو لائف انشورنس پالیسی کے منسوخ ہونے پر لائف انشورر لائف انشورڈ کو ادا کرتا ہے، یا اس نقد رقم کو انشورنس پالیسی میں شامل کیا جاتا ہے اور انشورڈ کی موت کی صورت میں بینیفیشری کو ادا کیا جاتا ہے. پالیسی کی کیش ویلیو کے اگینسٹ قرض یعنی کہ لون لینا بھی ممکن ہو سکتا ہے. یہ عام طور پہ سیونگز یا انویسٹمنٹ اینڈ پروٹیکشن پروڈکٹ کا فیچر ہوتا ہے. یاد رہے ٹرم یا اونلی پروٹیکشن پروڈکٹس میں یہ فیچر نہیں ہوتا. ویڈیو نمبر 2 میں اس کی ڈیٹیلز اویلیبل ہیں. نمبر 17 ڈیتھ بینیفٹ، وہ رقم جو انشورر انشورڈ کی وفات کی صورت میں بینیفیشری کو ادا کرتا ہے. نمبر 18 اٹ از مٹیریل فیکٹس، وہ چیزیں جو آپ جانتے ہیں اور وہ انشورنس کمپنی کے آپ کو انشورنس پروڈکٹ دینے کے فیصلے کو متاثر کر سکتی ہیں اور آپ کو کتنا پریمیم ادا کرنا ہوگا. مثال کے طور پہ آپ اسموکر ہیں اور یہ بات آپ ڈسکلوز نہیں کرتے تو انشورر آپ کی پالیسی کو منسوخ کر سکتا ہے اور اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی کلیمز کی ادائیگی سے بھی انکار کر سکتا ہے. پری ایگزسٹنگ کنڈیشن، میڈیکل کنڈیشنز جو آپ جانتے ہو کہ یہ بیماریاں یا کوئی انجری، النس، سمپٹمز یا میڈیکل کمپلیکیشنز آپ کو ہیں. فار ایگزامپل ڈائبٹس، کینسر، ہارٹ ڈیزیز اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. پری کنڈیشنز کے باوجود بھی انشورنس لی سکتے ہیں، بٹ اس صورت میں پریمیم کافی زیادہ اور بینیفٹ کم ہو جاتا ہے. فری لک پیریڈ، پالیسی ہولڈر کا حق ہوتا ہے کہ وہ لائف انشورنس پالیسی کے ڈاکومنٹ حاصل کرنے کے 14 دنوں کے اندر انشورنس کمپنی کے ساتھ انشورنس پالیسی کو منسوخ کر دے اینڈ ادا کیا ہوا پریمیم واپس لے لے. پلیز ویڈیو کو شیئر، چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ آگے آنے والی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں اور انشورنس ایکس چینل اپنا مشن اچیو کر سکیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل ہو اور آپ کے کام ہے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.